दुनिया की पैदाइश का मकसद असली खुदा वहदहू ला शरीक लहू की ज़ात व सिफ़ात की मार्फत है, और ये उस वक्त तक नामुमकिन है कि जब तक बनी नौ इंसान को बुराइयों गंदगियों से पाक करके भलाइयों और खूबियों से आरास्ता न किया जाए। इसी मकसद के लिए अल्लाह ताला ने अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम का सिलसिला शुरू फरमाया, जिसकी इब्तिदा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई और आखिर में इमामुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाकर नबूवत व रिसालत का सिलसिला ख़त्म फरमा दिया। अंबियाए कराम वाला काम यानी लोगों का ताल्लुक़ अल्लाह से जोड़ना इस उम्मत के सपुर्द कर दिया। हुजूर अलैहिस्सलाम की रहलत के बाद कार नबूवत के सिलसिले में इस उम्मत पर बड़ी आजमाइशें आईं। बर सग़ीर पाक व हिंद में जलालुद्दीन अकबर की दीन अकबरी जैसे फितने के बाद कसीर तादाद में खल्क़े खुदा का ताल्लुक़ खालिक़ हकीकी से टूट चुका था। बादज़ां मुजद्ददुल अल्फ़सानी शेख अहमद फ़ारूक़ी सरहिंदी ने जलालुद्दीन अकबर का डटकर मुकाबला किया और हज़रत इंसान की इस्लाह की जद्दोजहद और कोशिशें जारी रखीं। ये फितना इस कदर मोहलिक था कि इसके असर से बर सग़ीर पाक व हिंद में एक इंसान बज़ाहिर मुसलमान था, लेकिन इसके तौर अतवार गैर इस्लामी थे। ये सिलसिला यूं ही चलता रहा। बिलाखिर बानी तबलीगी जमात हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास कांधलवी रहमतुल्लाह अलैह का दौर आया। उनके सीने में ये दर्द पैदा हुआ कि किस तरह इंसान अपने अल्लाह को पहचान ले, और इस्तिखारा व मशवरा के बाद तबलीगी जमात की बुनियाद रख दी। तबलीगी जमात का आगाज़ नवंबर 1926 मुताबिक जमादियल औला 1345 हिजरी में हुआ। नवंबर 2023 जमादियल औला 1445 हिजरी तक इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 100 साल मुकम्मल हो चुके, जबकि ईसवी कैलेंडर के मुताबिक मज़ीद 2 साल बाकी हैं। इस हवाले से तबलीगी जमात के क़याम से लेकर अब तक जद्दोजहद और इसके नज़्म के हवाले से चीदा चीदा मालूमात क़ारीन के अफादा के लिए ज़ीनत क़िरतास की जा रही हैं। बानी तबलीगी जमात मौलाना मोहम्मद इलियास कांधलवी। तबलीगी जमात के बानी मौलाना मोहम्मद इलियास कांधलवी बिन मौलाना मोहम्मद इस्माइल 1886 कांधला मुजफ्फरनगर यूपी इंडिया में पैदा हुए। मौलाना इलियास का ताल्लुक़ एक नहायत मुत्तकी घराने से था। मौलाना इलियास के वालिद मौलाना मोहम्मद इस्माइल प्यासे मज़दूरों को पानी पिलाने के लिए सड़कों पर इंतज़ार करते और मज़दूरों को पानी पिलाया करते थे। फिर 2 रकअत नमाज पढ़ते हुए अल्लाह का शुक्र अदा करते कि उसने खिदमत का मौका दिया। एक दिन उनकी मुलाकात मेवात के कुछ मज़दूरों से हुई जो काम की तलाश में थे। उन्होंने उनसे पूछा कि वो इस तरह के काम से कितना कमाएंगे, और उतनी ही रकम की पेशकश की कि अगर वो इसके बजाय उनसे कलमा और नमाज सीखें। वो राज़ी हो गए और तब से तकरीबन 10 मीवाती तलबा हर वक्त उनके साथ रहने लगे। इस तरह बंगला वाली मस्जिद में मुदरसे का आगाज़ हुआ। मौलाना इलियास का पूरा घराना इंतहाई मुत्तकी और परहेजगार था। उनके भाई मोहम्मद ने अपनी वफ़ात से पहले 16 साल तक एक भी तहज्जुद की नमाज नहीं छोड़ी। वितर की नमाज पढ़ते हुए सजदे में वफ़ात पाई। मौलाना इलियास की वालदा 20 सफ़िया रोज़ाना 5000 मरतबा दरूद शरीफ, 5000 मरतबा इसमें ज़ात अल्लाह, 5000 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 1000 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, 1000 मरतबा मंजिल और मुतअद्दिद दीगर ज़िक्र रोज़ाना 1000 मरतबा पढ़ती थीं। रमज़ान के दौरान इन सब से बढ़कर वो हर रोज़ पूरे कुरान के अलावा मज़ीद 10 पारों की तिलावत करती थीं। इस तरह वो रमज़ान मुबारक में 40 मरतबा कुरान पाक की तिलावत मुकम्मल करती थीं। मौलाना इलियास खुद भी बड़े परहेजगार थे। कहा जाता है कि वो अक्सर औक़ात ज़िक्र इलाही में घंटों तन्हाई में रहते थे। जब वो निज़ामुद्दीन में थे तो बाज़ औक़ात दोपहर तक घंटों क़याम करते थे, जहाँ अल्लाह के अजीम वली हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया इबादत किया करते थे। 8 फरवरी 1918 मौलाना इलियास 32 साल की उम्र में बंगला वाली मस्जिद में रिहाइश पजीर हो गए। उस ज़माने में यह सिर्फ एक छोटी सी मस्जिद थी, जिसके अंदर एक छोटा सा कमरा था, घने जंगल से घेरा हुआ था। नलके के पानी का कोई जरिया नहीं था और पानी कहीं और से लाना पड़ता था। वहाँ सिर्फ 4 से 5 लोग नमाज पढ़ते थे, जो सब उनके शागिर्द थे। मौलाना इलियास मस्जिद में ज़िक्र अस्कार में ज़्यादा वक्त गुजारते थे। मदरसे में खाना इस कदर नाक़िस था कि उन्हें कई मरतबा भूखा रहना पड़ा, लेकिन मौलाना इलियास ने खुश दिली से ये सब बर्दाश्त किया। इंतहाई गुर्बत ने उस पर कोई असर न डाला। 1920 में मौलाना इलियास मुसलमानों की उमूमी जहालत और बेदीनी को देखकर परेशान हुए, यहाँ तक कि दारुल उलूम के तलबा में भी। एक दफ़ा मौलाना के सामने एक नौजवान को इस तारीफ़ के साथ पेश किया गया कि उसने मीवात के फुला मकतब में कुरान मजीद की तालीम मुकम्मल की है। मौलाना ये देखकर हैरान रह गए कि उनकी दाढ़ी मुंडवाई गई है और उनकी शक्ल सूरत और लिबास से कोई नहीं जान सकता था कि वो मुसलमान हैं। 29 अप्रैल 1926
مولانا الیاس 40 سال کی عمر میں کئی علماء کرام کے ساتھ حج پر گئے۔ 20 جولائی 1926 مولانا الیاس کا حج گروپ اس دن ہندوستان واپس آنا تھا، لیکن مولانا الیاس اس قدر پریشان اور بے چین تھے کہ انہیں مدینہ میں مزید قیام کرنے کی شدید خواہش محسوس ہوئی۔ انہی دنوں ایک رات مدینہ کے مقدس شہر میں مولانا الیاس مسجد نبوی کے اندر سو گئے۔ مولانا الیاس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ ہندوستان لوٹ جاؤ، اللہ سبحانہ وتعالی تم سے کام لے گا۔ شیخ الحدیث مولانا زکریا فرماتے ہیں کہ ان کے رفقا ہندوستان واپس لوٹ گئے، لیکن ان کا دل واپسی کو نہیں چاہ رہا تھا۔ انہوں نے ایک اللہ والے سے اپنی بے چینی کا تذکرہ کیا تو اس نے کہا کہ یہ تو نہیں کہا گیا کہ تم کام کرو گے، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ تم سے کام لیا جائے گا۔ اس اللہ والے کی بات سن کر ان کو اطمینان ہو گیا اور ہندوستان واپس آ کر مفتی اعظم ہند مفتی کفایت اللہ سے دعوت والے کام اور اس کی محنت کے متعلق استفتاء کر کے باقاعدہ کام کا آغاز کیا۔ 1926 نومبر میں 40 سال کی عمر میں مولانا الیاس حج سے ہندوستان واپس آئے اور تبلیغی کام کا باقاعدہ آغاز کیا۔ 28 اپریل 1930 مولانا الیاس نے دارالعلوم سہارنپور میں پہلی بار مدرسے کے سالانہ پروگرام میں دعوت کی کوشش پیش کی۔ 1932 میں مولانا الیاس کے دعوت و تبلیغ کا کام شروع کرنے کے 6 سال کے بعد پہلی مرتبہ 2 جماعتیں قائم ہوئیں۔ 2 جماعتیں یہ تھیں: مولانا حافظ مقبول کی جماعت جسے کاندھلا بھیجا گیا، مولانا داود میواتی کی جماعت جسے سہارنپور بھیجا گیا۔ تبلیغی جماعت کے 6 نکات۔ 2 اگست 1934 مولانا الیاس کے تھا۔ مولانا زکریا نے اس بات پر ایک مشورہ کرایا کہ یہ کوشش کیسے کی جائے کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا تعلق اللہ سے جڑ جائے اور مسلمانوں کے اعتقادات، عبادات، معاملات اور معاشرت درست ہو جائیں، مسلمان اسلام کے دیگر بنیادی عناصر پر پیرا ہو جائیں۔ یہ وہ مشورہ ہے جس میں تبلیغ کے 6 نکات پر اتفاق کیا گیا۔ واضح رہے کہ اصل میں مولانا الیاس کے 60 نکات تھے۔ آج تک تبلیغ کے 6 نمبر یہ ہیں: کلمہ، نماز، علم و ذکر، اکرام مسلم، تصحیح نیت، دعوت و تبلیغ۔ 30 نومبر 1941 میں میوات میں پہلا اجتماع منعقد ہوا جس میں 25,000 خلق خدا نے شرکت کی۔ مولانا احمد مدنی اور مفتی کفایت اللہ جیسے بہت سے علماء کرام تشریف لائے۔ 1942 کو پہلی مستورات خواتین کی جماعت تیار ہوئی جس کے امیر مولانا داؤد میواتی صاحب تھے۔ پہلے تو مولانا یوسف اور مولانا انعام الحسن سمیت کئی علماء کرام ایسی جماعت سے متفق نہیں تھے، تاہم اس طرح کی جماعت کی وضاحت اور مکمل ترتیب یعنی طریقہ بتانے کے بعد انہوں نے اس کی مکمل تائید کی ہے۔ حاجی عبدالوہاب صاحب کی بستی نظام الدین اولیاء آمد۔ حاجی عبدالوہاب صاحب کا ابتدائی طور پر تبلیغی جماعت سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ حاجی صاحب ان دنوں میں بعد نماز فجر امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری کے ہونے والے درس قرآن میں پابندی سے شرکت کرتے تھے۔ دوران درس حاجی صاحب کے ذہن میں کچھ سوالات پیدا ہوتے تھے۔ حاجی صاحب ان سوالوں کے جوابات حضرت لاہوری سے طلب کرتے تھے۔ حضرت لاہوری ایک صاحب کشف انسان تھے۔ امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری نے حاجی صاحب کے سوالات دیکھ کر حاجی صاحب کو بستی نظام الدین اولیاء میں مولانا الیاس کی صحبت میں جانے کا مشورہ دیا۔ 1 جنوری 1944 اس وقت حاجی صاحب 22 سال کی عمر کے تھے۔ نظام الدین مرکز گئے اور دعوت کے کام میں شامل ہوئے۔ مولانا الیاس کے انتقال سے پہلے وہ 6 ماہ تک مولانا الیاس کی صحبت میں رہے۔ مولانا محمد الیاس کی بیماری اور ان کی نیابت کی فکر۔ 1944 مئی تا جولائی اس پورے مہینے میں مولانا الیاس کی بیماری دن بدن بڑھتی گئی۔ اس وقت کے بزرگوں اور ممتاز علماء کے درمیان ایک مشترکہ فکر تھی کہ اگر مولانا الیاس کا انتقال ہو گیا تو ان کی وفات کے بعد جماعت دعوت و تبلیغ کی قیادت کون سنبھالے گا۔ ان راتوں میں تقریباً تمام نامور علماء جیسے حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا، شیخ ابو الحسن ندوی، مولانا شاہ عبد القادر رائے پوری، مولانا ظفر احمد تھانوی، حافظ فخر الدین، صوفی مقبول احمد گنگوی اور ان سے محبت کرنے والے دوسرے علماء جو مولانا الیاس سے تبلیغی یا ذاتی طور پر رابطے میں تھے، مسجد نظام الدین مرکز میں جمع ہوئے اور رات بسر کی۔ ان علماء کی نظر میں دعوت و تبلیغ کی جماعت میں مولانا الیاس کی امارت کی جگہ لینے کے لیے سب سے موزوں ترین شیخ الحدیث مولانا زکریا ہیں۔ مولانا محمد زکریا واحد شخص تھے جو علم، روحانیت، عمل، اعلیٰ درجے اور حکمت دونوں لحاظ سے مولانا الیاس کی جگہ جماعت دعوت و تبلیغ کا امیر بننے کے اہل تھے۔ اس کے بعد معزز علماء کرام شیخ الحدیث مولانا زکریا 46 سال کے پاس آئے اور ان سے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔
مولانا زکریا نے نرمی سے انکار کیا اور جواب دیا کہ آپ کو اس کے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کا انتظام کر دے گا۔ مولانا یوسف کاندھلوی LH کی بطور جانشین نامزدگی۔ 11 جولائی 1944 مولانا الیاس کے انتقال سے 2 دن پہلے مولانا الیاس نے مولانا زکریا اور شیخ عبد القادر رائے پوری کو مشاورت کے لیے بلایا۔ جمع ہونے کے بعد مشاورت میں انہوں نے علماء اور مذہبی شخصیات کے سامنے کہا کہ فوراً ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو میری موت کے بعد میری جگہ لیں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ میرے سامنے بیعت کریں۔ میری پسند کے 6 لوگ ہیں: مولانا حافظ مقبول، مولانا داؤد میواتی، مولانا احتشام الحسن، مولانا یوسف کاندھلوی، مولانا انعام الحسن، مولانا سید ردو حسن بھوپالی۔ ذاتی طور پر میں مولانا حافظ مقبول کو تجلیس کرتا ہوں کیونکہ وہ طویل عرصے سے ذکر اور اس کوشش دونوں میں شامل ہیں۔ دوسری طرف مولانا شاہ عبد القادر رائے پوری نے مولانا یوسف کو دعوت و تبلیغ کا اگلا امیر بنانے کی تجویز دی۔ جب یہ دونوں تجویز سامنے آئیں تو مولانا الیاس نے کہا کہ میواتیوں کے ساتھ یوسف سے بہتر کون سلوک کر سکتا ہے۔ ان خیالات کی بنیاد پر مولانا عبد القادر رائے پوری نے آخر کار مولانا یوسف کو دعوت و تبلیغ کا امیر بنانے کا فیصلہ کیا۔ اس وقت مولانا یوسف کی عمر 27 سال تھی۔ مولانا الیاس نے کہا کہ اگر یہ واقعی آپ کا انتخاب ہے تو اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا فرمائے۔ پہلے میرے دل کو سکون نہیں تھا، لیکن اب میری روح بہت پرسکون محسوس کر رہی ہے۔ مجھے امید ہے کہ میرے جانے کے بعد یہ کام آگے بڑھتا رہے گا۔ پھر مولانا محمد زکریا اور مولانا الیاس نے مولانا یوسف کو دیے گئے کاغذ پر لکھا، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ لوگوں سے بیعت کرو۔ مولانا محمد الیاس نے مولانا یوسف کو تحریری طور پر بیعت کرنے کی اجازت دی۔ 13 جولائی 1944 مولانا الیاس بنگلہ والی مسجد میں انتقال کر گئے اور انہیں بنگلہ والی مسجد نظام الدین کے کور کے باہر دفن کیا گیا۔ مولانا یوسف کو دعوت و تبلیغ کے تمام ارکان کی مشاورت سے دعوت و تبلیغ کا دوسرا امیر مقرر کیا گیا اور حلف لیا گیا۔ مولانا محمد زکریا نے رسمی طور پر مولانا الیاس کی پگڑی مولانا یوسف کے سر پر رکھی۔ مولانا یوسف کا پہلا بیان ایک درخت کے نیچے بنگلہ والی مسجد نظام الدین کے صحن میں تھا۔ تبلیغ میں مولانا یوسف کی امارت۔ 1946 مولانا یوسف نے پہلی جماعت کو سعودی عرب میں حج کے موسم میں خصوصی طور پر کام کرنے کے لیے بھیجا۔ مولانا یوسف نے مولانا عبید اللہ بلیاوی کو مدینہ میں مقامی طور پر رہنے اور وہاں عربوں کے درمیان دعوت کا کام شروع کرنے کے لیے بھیجا۔ بعد میں مولانا سعید احمد خان ان کے جانشین ہوئے۔ 1947 کو حاجی عبد الوہاب، اس وقت 25 سال، نے لاہور پاکستان میں رائے ونڈ مرکز میں رہائش اختیار کی۔ تقسیم ہند کے بعد 15 اگست 1947 ہندوستان اور پاکستان کے درمیان تنازع شروع ہوا۔ ہزاروں مسلمانوں نے خوف کے مارے اسلام چھوڑ دیا، کئی جانیں ضائع ہوئیں۔ تمام مشائخ نے اللہ سبحانہ و تعالی سے دعائیں مانگیں۔ میوات کی ایک بڑی جماعت نے نظام الدین مرکز میں پناہ لی۔ حضرت جی مولانا یوسف، مولانا منظور نعمانی، مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی اور مولانا زکریا نے فیصلہ کیا کہ مسلمانوں کو ہندوستان نہیں چھوڑنا چاہیے، یا تو وہ رہیں یا مر جائیں۔ مولانا زکریا نے فتویٰ کونسل پر زور دیا کہ وہ مسلمانوں کے لیے ہندوستان نہ چھوڑنے کا فتویٰ جاری کرے۔ اگر یہ فتویٰ جاری نہ ہوتا تو شاید آج ہندوستان میں مسلمان نہ ہوتے۔ اگست 1947 کو مولانا محمد یوسف نے مرتد بن جانے والے مسلمانوں کو واپس اسلام کی دعوت دینے کے لیے بہت سی سخت گیر جماعتیں بھیجیں۔ یہ جماعتیں اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر اللہ کی راہ میں شہید ہونے کے لیے تیار ہو گئیں۔ 15 ستمبر 1947 کو مولانا یوسف کی اہلیہ کا نماز مغرب کی ادائیگی کے دوران سجدہ کے دوران انتقال ہو گیا۔ ان کے بیٹے مولانا ہارون کی عمر اس وقت صرف 8 سال تھی۔ واضح رہے کہ تقسیم ہند کے بعد فوری طور پر پاکستان اور ہندوستان کی سرحدیں جغرافیائی طور پر جدا نہیں ہوئی تھیں۔ 26 دسمبر 1947 پاکستان کی ہندوستان سے علیحدگی کے بعد کراچی میں پہلا اجتماع ہوا۔ 13 مارچ 1948 پاکستان میں ایک اجتماع ہوا جس میں مولانا یوسف نے پاکستان کی ہندوستان سے علیحدگی کے بعد پہلی بار شرکت کی۔ اس اجتماع کے دوران فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان کا مرکز رائے ونڈ لاہور ہوگا۔ 1949 کو مولانا محمد زکریا نے کتاب فضائل صدقات مکمل کی۔ 30 مارچ 1950 مولانا زبیر الحسن کاندھلوی بن مولانا انعام الحسن پیدا ہوئے۔ 11 جنوری 1954 کو پہلا اجتماع ڈھاکہ مشرقی پاکستان بنگلہ دیش کے قیام سے پہلے میں منعقد ہوا۔ مولانا یوسف اور مولانا انعام الحسن میں اجتماع میں شرکت کی۔ 10 اپریل 1954 کو رائے ونڈ میں پہلا اجتماع ہوا۔
1960 को मौलाना यूसुफ ने हयात सहाबा की पहली कापी शाया की। 16 अगस्त 1962 ईस्वी मौलाना शाह अब्दुल कादिर रायपुरी का इंतकाल हुआ। वो न सिर्फ एक मशहूर सूफी शेख थे, बल्कि दिल्ली से सऊदी अरब जाने वाली तीसरी पैदल जमात काफिला के अमीर भी थे, जहां इस जमात में एक नौजवान मौलाना सईद अहमद खान भी थे। मौलाना यूसुफ 1965 में जुमा को लाहौर में इंतकाल कर गए। उस वक्त उनकी उम्र 48 साल थी। मौलाना इनामुल हसन ने सूरत यासीन की तिलावत की। मौलाना यूसुफ आखिरी सांस तक शहादत का विर्द करते रहे। उन्हें अपने वालिद मौलाना मोहम्मद इलियास के मुकाम के पास दफन किया गया। मौलाना इनामुल हसन की इमारत। 12 अप्रैल 1965 को शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद जकरिया ने एक मशवरा करवाया। इस मशवरे में यह तय पाया कि मौलाना इनामुल हसन को दावत व तबलीग का तीसरा अमीर मुकर्रर किया जाना चाहिए। मशवरे के नताइज का ऐलान मौलाना फखरुद्दीन देवबंदी ने मौलाना उमर पालनपुरी के बयान गुफ्तगू के बाद किया। मौलाना हारून ने भी इस फैसले को खुशी से कबूल किया। मौलाना मोहम्मद यूसुफ के फर्जंद मौलाना हारून खुद खुश थे और उन लोगों के इसरार से मुतासिर नहीं हुए जो उन्हें अमीर बनाना चाहते थे। उन्होंने मशवरे के फैसले को खुले दिल से कबूल किया। यहाँ तक कि उन्होंने मशवरे के फैसले को मानने की अहमियत पर भी बयानात दिए और जो भी फैसला हुआ वही सही है। 3 अप्रैल 1965 को मौलाना इनामुल हसन की बायत शुरू हुई। मौलाना इनामुल हसन को दावत व तबलीग का अमीर मुंतखब करने की एक वजह यह है कि वो बचपन से लेकर वफात तक मौलाना यूसुफ के सबसे करीबी दोस्त थे। इसके अलावा मौलाना इनामुल हसन भी मौलाना इलियास के दस्ते राज थे और मौलाना इलियास रहमतुल्लाह से तफसीली सुलूक तय करके खिलाफत भी पाई थी और वो मौलाना इलियास रहमतुल्लाह के नाम से ही बायत भी लिया करते थे। वो मौलाना इलियास के साथ अपने ज़्यादातर दावती सफ़रों में साथ रहे। इस तरह दावत के कामों को समझते रहे। 10 मई 1965 को मौलाना साद कांधलवी बिन मौलाना हारून पैदा हुए। 21 अगस्त 1967 को मौलाना इनामुल हसन ने दावत व तबलीग के अमीर मुकर्रर होने के बाद बैरून मुल्क अपना पहला दावती सफ़र किया। ये श्रीलंका का इज्तिमा जो 26 से 30 अगस्त के दरमियान कोलंबो में मुनक्किद हुआ। नवंबर 1967 को पहला टोंगी इज्तिमा मशरिकी पाकिस्तान बांग्लादेश की तश्कील से पहले में मुनक्किद हुआ। मौलाना इब्राहिम द्योला 36 साल की उम्र में अपने 1 साल के खुरूज के लिए तुर्की बराह रास्त और जुर्दन और इराक गए। खुरूज की मुद्दत 19 माह तक बढ़ा दी गई। 23 अप्रैल 1973 को शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद जकरिया ने 75 साल की उम्र में मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की। 28 सितंबर 1973 मौलाना हारून कांधलवी बिन मौलाना यूसुफ मौलाना मोहम्मद साद के वालिद 35 साल की उम्र में इंतकाल कर गए, जब उन्हें एक बीमारी ने लपेट में लिया और 13 दिन तक अस्पताल में ज़ेरे इलाज रहे। उनकी नमाज जनाजा मौलाना इनामुल हसन ने पढ़ाई। उस वक्त उनके बेटे मौलाना मोहम्मद साद की उम्र सिर्फ 8 साल थी। तहयात मौलाना उबैदुल्ला बिलियावी, मौलाना इजहारुल हसन नाना जान और मौलाना इनामुल हसन साहब ने मौलाना मोहम्मद साद कांधलवी की अहसन अंदाज में तरबियत फरमाई। 9 अगस्त 1974 को मौलाना जुबैर 25 साल ने अल्लाह की राह में 1 साल का आगाज़ किया। 10 फरवरी 1978 को शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद जकरिया ने, जो मदीना में मुकीम हो चुके थे, बाज़ाब्ता तौर पर मौलाना जुबैर को अपने तरीक़े चिश्तिया में बैत की इजाज़त दी। ये तकरीब मस्जिद नबवी के सामने मुनक्किद हुई। मौलाना जुबैर ने 4 मशाइख से तरीक़त की इजाज़त हासिल की है। 1 मौलाना इनामुल हसन, 2 मौलाना जकरिया, 3 मौलाना सैयद अबुल हसन नदवी और 4 मौलाना इफ्तिखारुल हसन। आपकी इंतहाई परहेजगारी की वजह से अल्लाह ने आम मकबूलियत नसीब फरमा रखी थी। 27 जुलाई 1980 मौलाना हाफिज मकबूल का इंतकाल हुआ। वो 1932 में मौलाना इलियास की तश्कील करदा पहली जमात के अमीर थे और उनके जानशीन यानी अगले अमीर के तौर पर मौलाना इलियास का पसंदीदा इंतखाब था। ताहम मौलाना शाह अब्दुल कादिर रायपुरी ने मौलाना यूसुफ की अमारत का बजा फैसला किया। 24 मई 1982 को शेखुल हदीस मौलाना जकरिया कांधलवी का 84 साल की उम्र में मदीना मुनव्वरा में इंतकाल हुआ। उन्हें जन्नतुल बकी में सुपुर्द खाक किया गया। उनके आखिरी अल्फाज थे, अल्लाह अल्लाह। आपका इंतकाल मगरिब से पहले हुआ और उसी दिन इशा के बाद तदफीन हुई।
4 नवंबर 1983 को पाकिस्तान में रायवंड इज्तिमा मुनक्किद हुआ, जिसमें तमाम बुजुर्गों ने शिरकत की। इस इज्तिमा के दौरान तबलीग के लिए शूरा निज़ाम रखने का तसव्वुर सबसे पहले मौलाना इनामुल हसन ने आलमी मशवरे के दौरान पेश किया, जो 12 नवंबर को होने वाले इज्तिमा के एक हफ्ता बाद मुनक्किद हुआ था। इसके बाद से मौलाना इनामुल हसन ने हिंदुस्तान और दुनिया के कई हिस्सों में तमाम जगहों पर शूरा कायम की। 20 मई 1993 को मौलाना इनामुल हसन की तबीयत खराब हो गई। वो मक्का में गिर गए। 1990 के बाद से ये 7वीं मर्तबा थे कि वो गिरे थे। मई 1993 में हज के मौसम में मक्का में मौलाना इनामुल हसन ने मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन, मौलाना सईद अहमद खान, हाजी अफजल, हाजी अब्दुल मुकीत, हाजी अब्दुल वहाब और कई दूसरे बुजुर्गों से गुफ्तगू की कि आपको मालूम है कि मेरी तबीयत खराब हो रही है, मेरी बीमारी की वजह से बदतर है, ये काम पहले ही पूरी दुनिया में फैल चुका है और अब मेरे लिए मुश्किल होता जा रहा है। इसके लिए मैं एक शूरा बनाना चाहता हूँ जो दावत के काम में मदद करे। 14 जून 1993 को निज़ामुद्दीन मरकज़ में तमाम बुजुर्ग मौलाना इनामुल हसन के कमरे में जमा हुए। वो थे मौलाना सईद अहमद खान, मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन, हाजी अफजर, हाजी अब्दुल मुकीत, हाजी अब्दुल वहाब, मौलाना इजहारुल हसन, मौलाना उमर पालनपुरी और मौलाना ज़ुबैर। हज़रत मौलाना इनामुल हसन ने हाज़रीन से फरमाया कि अब मेरी सेहत का हाल आपको मालूम है, मेरी सेहत मुसलसल गिरती चली जा रही है, जबकि ये काम बढ़ता ही जा रहा है। मैं अब ये काम खुद से नहीं संभाल सकता, हमें मिलकर काम करना है। फिर फरमाया, अब से तुम मेरी शूरा हो और 2 मज़ीद शामिल कर लो, मियाँ जी मेहराब मेवाती और मौलाना मोहम्मद साद कांधलवी। इंशाअल्लाह इन 10 शूरा अरकान से ये काम चलता रहेगा। शूरा इस तरह कायम हुई। नंबर 1 मौलाना सईद अहमद खान, नंबर 2 मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन, नंबर 3 हाजी अफजल साहब, नंबर 4 हाजी अब्दुल मुकीद, नंबर 5 हाजी अब्दुल वहाब, नंबर 6 मौलाना इजहारुल हसन, नंबर 7 मौलाना उमर पालनपुरी, नंबर 8 मौलाना ज़ुबैर, नंबर 9 मियाँ जी मेहराब मेवाती और नंबर 10 मौलाना मोहम्मद साद। शूरा बनने के बाद मौलाना सईद अहमद खान ने शूरा के सामने मौलाना इनामुल हसन से पूछा कि जब आप यहाँ हैं तो आप हमारे अमीर और फैसिल हैं, लेकिन अगर आप नहीं हैं तो हम फैसला कैसे बनाएंगे? मौलाना इनामुल हसन ने जवाब दिया कि आप में से बारी बारी फैसिल का इंतखाब करें। क़याम पाकिस्तान के बाद हज़रत जी मौलाना मोहम्मद यूसुफ की तरफ से हाजी अब्दुल वहाब की तश्कील पाकिस्तान के लिए की गई। 2-3 साल बाद जब पाकिस्तान में दावत के काम को इस्तेहकाम मिल गया तो पुराने साथियों की मशवरे से अलहाज मोहम्मद शफ़ी कुरैशी को 4 दिसंबर 1950 को पाकिस्तान में तबलीगी जमात का अमीर बनाया गया और रायवंड लाहौर को तबलीगी जमात का मरकज़ बनाया गया। मोहम्मद शफ़ी कुरैशी मुत्तहिदा हिंदुस्तान में 1904 में पैदा हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद हिजरत करके पाकिस्तान आ गए और मदरसा अरबिया तबलीगी मरकज़ ज़करिया मस्जिद से मुत्तसिल रिहाइश इख्तियार कर ली। आप 21 साल तक अमीर रहने के बाद 19 दिसंबर 1971 को पेशावर में एक सहरोज़ा तबलीगी इज्तिमा के दौरान इंतकाल फरमा गए। उस वक्त इनकी उम्र 67 बरस थी। इसके बाद हयातुस सहाबा के उर्दू मुतरजम मौलाना मोहम्मद एहसान हक रायवंड के वालिद और हज़रत जी मौलाना मोहम्मद यूसुफ के करीबी साथी अलहाज मोहम्मद बशीर को मोहम्मद शफ़ी कुरैशी साहब के बाद तबलीगी जमात पाकिस्तान का अमीर नामज़द किया गया। आप अपनी वफ़ात 9 जून 1992 तक तबलीगी जमात पाकिस्तान के अमीर रहे। अलहाज मोहम्मद बशीर साहब की वफ़ात के बाद हाजी अब्दुल वहाब साहब को तबलीगी जमात पाकिस्तान का तीसरा अमीर मुकर्रर किया गया। हाजी साहब का ताल्लुक भारतीय पंजाब के ज़िला करनाल के गांव राव गमथला से था। आपने अंबाला से मैट्रिक करने के बाद इस्लामिया कॉलेज लाहौर में दाखिला लिया, जहां से पहले FSc प्री मेडिकल और उसके बाद BA किया। आप 1 जनवरी 1944 को तबलीगी मरकज़ निज़ामुद्दीन तशरीफ़ ले गए और पूरे 6 माह मौलाना इलियास की सोहबत में गुजारे और इस 6 माह की सोहबत ने आपकी ज़िंदगी पर वो नुक़ूश सब्त किए कि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी इस काम के लिए वक्फ़ कर दी। 1954 में सालाना तबलीगी इज्तिमा रायवंड में शिरकत के लिए आमद के मौके पर जब हज़रत जी मौलाना मोहम्मद यूसुफ ने पाकिस्तान में दावत व तबलीग की मेहनत के लिए मौत पर बैयत ली तो सबसे पहले हाजी अब्दुल वहाब साहब खड़े हुए और अहद किया कि इसके बाद वो दावत वाली मेहनत के अलावा कोई और काम नहीं करेंगे। 18 नवंबर 2018 में हाजी अब्दुल वहाब साहब रहलत फरमा गए। नमाज जनाजा में लाखों अफराद ने शिरकत की। ये बिलाशुबा पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जनाजा शुमार किया जा सकता है। हाजी अब्दुल वहाब साहब की रहलत के बाद हज़रत मौलाना नज़ुर रहमान साहब को तबलीगी जमात पाकिस्तान का अमीर चाहरुम मुकर्रर किया गया, जो ताहाल अमीर है। दावत व तबलीग का काम तबलीगी जमात की तरतीब के मुताबिक फ़कत चंद अय्याम गुजारने का नाम नहीं, बल्कि ये कमोबेश 1,20,000 अनबिया अलैहिमुस्सलाम का काम है। ये काम अपनी पूरी उम्र के लिए एक अमली निज़ाम का खाका है, जिसको अल्लाह का एक बरगज़ीदा बंदा मौलाना मोहम्मद इलियास लेकर खड़े हुए थे और अपनी पूरी ज़िंदगी इस मुक़द्दस काम के लिए वक्फ़ कर दी थी।
اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ صرف ان بے ربط سطور کو پڑھنے پر اکتفا نہ کریں، بلکہ اس کام کو سیکھیں اور اس کام کا عملی نمونہ دیکھ کر اس سے سبق حاصل کریں اور اپنی زندگی کو اس سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کریں۔